बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम जी। तो दोस्तों, मेरी आज की वीडियो का टॉपिक आज़रबैजान में स्टूडेंट्स के रिलेटेड है। बहुत से दोस्त आज़रबैजान में स्टडी के लिए आते हैं। कुछ लोग जानियन होते हैं, कुछ लोग आज़रबैजान में जस्ट TRC लेने के लिए ही स्टूडेंट प्रोसेस करते हैं। तो आज का मेरा जो वीडियो का टॉपिक भी यही है। जो लोग यानी जेन्युइन होते हैं, वो कोई सिविल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या फिर जो है वो मेडिकल के रिलेटेड आते हैं। जो आज़रबैजान की तिब यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल, बहुत ही फेमस है। इसमें भी बहुत ज़्यादा पाकिस्तानी इंडियंस आते हैं, एडमिशन लेते हैं। उसका एक अलग प्रोसेस है, क्योंकि वो जेन्युइन होते हैं, उनकी फ़ीसेस भी ज़्यादा हैं। और जो लोग इंजीनियरिंग के लिए आते हैं वो भी खजर यूनिवर्सिटी और एक और यूनिवर्सिटी है खिरदालान में, वहाँ पे भी जाते हैं। बहुत सी ऐसे स्टूडेंट हैं पाकिस्तान और इंडिया से जो कि जेन्युइन स्टडी के लिए आते हैं। लेकिन मेरी आज की वीडियो का टॉपिक उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने आज़रबैजान में TRC लेनी होती है या फिर लैंग्वेज कोर्सेज़ के लिए आते हैं। तो इन यूनिवर्सिटीज़ में जो सबसे ज़्यादा, जहाँ पे ज़्यादातर पाकिस्तानी जाते हैं, वो यूनिवर्सिटी ऑफ फाइन आर्ट्स, जिसको रसम लीग यूनिवर्सिटी भी कहते हैं। उसके अलावा यूनिवर्सिटी ऑफ लैंग्वेजेस है, और उसके अलावा नेफ्ट सनाए यूनिवर्सिटी है। इसी तरह की और भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, जो कि इल्मलार एकेडमी यूनिवर्सिटी है, इंजासनद यूनिवर्सिटी है। उसके अलावा टेक्निकल यूनिवर्सिटी है। मुख्तलिफ़ किस्म की यूनिवर्सिटीज़ हैं और उनकी मुख्तलिफ़ फ़ीसेज़ हैं। जिस यूनिवर्सिटी की सबसे लोएस्ट फ़ीस है वो है 900 मनात और रसम लीग है। वहाँ पे आलमोस्ट तकरीबन $550 उसकी यूनिवर्सिटी की फ़ीस है, और $150 या $200 तक उसका मेडिकल कुप्चा, उसके एकेडमिक डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होते हैं, और उसका पासपोर्ट की एक कॉपी जो है वो भी वेरीफाई होती है। आजकल जो लोग यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए आ रहे हैं, एक तो उनको जो यूनिवर्सिटी का ऑफ़र लेटर है वो भी चाहिए होगा, क्योंकि एयरपोर्ट से आने के लिए भी उनके पास ऐसा कुछ होना चाहिए। और सेकेंडली ये है कि जो लोग आज़रबैजान में एडमिशन करवाना चाहते हैं, उनको चाहिए कि अपनी जो एकेडमिक डॉक्यूमेंट्स हैं, लेट्स सपोज जैसे आपके इंडिया में O लेवल, A लेवल है, पाकिस्तान में मैट्रिक FA है, तो उनको अपने एकेडमिक डॉक्यूमेंट्स जो उन्होंने यूनिवर्सिटी, स्कूल, कॉलेज से लिए हुए हैं, उनको फॉरेन अफेयर से वेरीफाई करवा कर लाएँ। क्योंकि वेरीफाई करवा कर लाएंगे तो ही आपका जो एडमिशन है वो इजी और आसान वे से आपका एडमिशन हो जाएगा। अगर आप उसको वेरीफाई करवा कर नहीं लाएंगे तो फिर आपको इश्यूज़ होंगे। आपको अपनी डिग्री जो है वो एक नंबर प्रूफ करने के लिए काफ़ी तगोदो करनी पड़ेगी। जो आपकी मुतलका एम्बेसी है, अगर आप पाकिस्तानी हैं तो आपको पाकिस्तान एम्बेसी जाना पड़ेगा और पाकिस्तान एम्बेसी से वेरीफाई करवाना पड़ेगा, और अगर आप इंडियन हैं तो आपको इंडिया एम्बेसी में जाना पड़ेगा और एम्बेसी से वेरीफाई करवाना पड़ेगा। लेकिन एक लास्ट टाइम मेरा स्टूडेंट था जिसका एडमिशन करवाने के लिए हम गए थे, तो वो एम्बेसी वाले भी यही बोलते हैं कि आपको पहले अपने कंट्री में जाना पड़ेगा और फॉरेन अफेयर से आपने वेरीफाई करवाने हैं, तब जाकर हम आपके डॉक्यूमेंट्स जो है वेरीफाई करेंगे, अदरवाइज़ वो भी नो बोल देते हैं। तो ये एक ऐसा प्रोसेस है, एक ऐसी टेंशन है जिसको आप फेस भी करेंगे आप बाद में आके, या फिर उसके लिए आपसे लोग जो हैं, जो कंसल्टेंट हैं, वो एक्स्ट्रा पैसे भी ले लेंगे। तो इस परेशानी, इस टेंशन से बचने के लिए बेहतर यही है कि आप इन डॉक्यूमेंट्स को और आने से पहले ही वेरीफाई करवा कर लाएं। और दूसरी बात ये आ जाती है कि जी यूनिवर्सिटी के जो हैं एडमिशन्स ये कब स्टार्ट होते हैं। तो मोस्टली जो इनका 99.9% जो इनका सेमेस्टर है, जो इनका रेगुलर सेमेस्टर है आलमोस्ट आज़रबैजान की ऑल यूनिवर्सिटीज़ का, वो होता है अगस्त सितंबर। अभी जो आना चाहते हैं एज स्टूडेंट, उनको मेरा यही मशवरा है कि ये जुलाई का महीना आज़रबैजान में ना आएँ, क्योंकि जुलाई के मंथ में अगर वो आएंगे तो फिर उनका अगस्त की यानी फर्स्ट वीक तक उनका जो वीज़ा होगा वो एक्सपायर हो चुका होगा, और फिर उनको दोबारा से एक दफ़ा आना जाना फिर पड़ेगा। तो उसके लिए अलग से ख़र्चे हो जाएंगे, जो कि एक यानी एक्स्ट्रा चीज़ें हैं। तो बहुत से दोस्तों को काफ़ी इश्यूज़ रहते हैं यूनिवर्सिटी के एडमिशन्स को लेकर,
اور جب کچھ ایسی یونیورسٹیز ہیں جہاں پہ آپ ایڈمیشن کرواتے ہیں تو وہ یا تو آپ کا پاسپورٹ رکھ لیتے ہیں یا پھر آپ کا جو آپ کی TRC ہے وہ رکھ لیتے ہیں. کچھ ایسی یونیورسٹیز ہیں جو آپ کے جو اکیڈمک ڈاکومنٹس ہیں وہ بھی رکھ لیتے ہیں. لیکن رسم لیگ یونیورسٹی ایسی ہے جس میں آپ اگر ایڈمیشن کرواتے ہیں تو آپ کو نہ تو آپ کا پاسپورٹ رکھیں گے، نہ وہ آپ کی TRC رکھیں گے، اور نہ ہی آپ کے اکیڈمک ڈاکومنٹس رکھیں گے، بلکہ ساری چیزیں آپ کو ریٹرن کر دیں گے. اور اس کے بعد یونیورسٹی آف لینگویجز یہ بھی ایسے ہی ہے، اور نفت صنائع یونیورسٹی ہے 28 مئی پہ، یہ بھی ایسے ہی ہے. اور علم لار جو ہے یونیورسٹی وہاں پہ اکیڈمک ڈاکومنٹس رکھ لیتے ہیں. اس کے علاوہ جو ٹیکنیکل یونیورسٹی ہے اس میں بھی آپ کی اکیڈمک ڈاکومنٹس رکھ لیتے ہیں اور آپ کو پھر اس کا ایشو ہوتا ہے. تو کوشش یہ کریں ایسی یونیورسٹی میں ایڈمیشن کروائیں جس کی فیسز کم ہوں، یا پھر ایسی یونیورسٹی جو کہ آپ کی TRC نہ رکھے، آپ کا پاسپورٹ نہ رکھے، تاکہ جب آپ ٹریول کرنے لگیں یا کہیں کا آپ ویزا اپلائی کرنے لگیں تو آپ کو جو ہے پرابلمز وہ فیس نہ کرنے پڑیں. تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے ساری چیزیں پہلے ورک آؤٹ کر آئیں، ورک آؤٹ کریں، اس کے بعد کسی یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیں تاکہ آپ کا جو ہے وہ سارا پروسیس جینین لیگل طریقے سے کمپلیٹ ہو اور کسی بھی قسم کی پریشانی سے آپ بچ سکیں. اس کے علاوہ جو لوگ آذربائیجان میں آلریڈی موجود ہیں اور وہ ایڈمیشن کروانا چاہتے ہیں، ان کو نہیں پتہ، تو جو آذربائیجان باکو 28 مئی پہ نفت صنائع یونیورسٹی ہے، یہ پورا سال جب بھی آپ ایڈمیشن کروائیں گے تو آپ کا یہ ایڈمیشن پورے 1 سال کی TRC آپ کو وہ ایشو کروا کر دیتے ہیں. لیکن اس کا ایک نیگیٹو پہلو یہ ہے کہ اس کی فیسز جو ہیں وہ دوسری یونیورسٹی سے ڈبل ہیں. یعنی دوسری اگر یونیورسٹی $600 لے رہی ہے تو اس کی $1200 ہو جائے گی. اس لیے پھر جو ان آؤٹ کے چکروں میں یا دوسری پریشانیوں سے بچنے کے لیے سوچتے ہیں کہ ہمارا خرچہ آلموسٹ اتنا ہو ہی جانا ہے اور پھر ہمیں ٹینشن پریشانی الگ سے فیس کرنا پڑے گی، تو وہ پھر اسی یونیورسٹی میں ایڈمیشن کروا سکتے ہیں. اور ان کو کوئی کسی قسم کا کوئی یہ نہیں ہوگا کہ ان کی TRC جو ہوگی وہ 6 ماہ کی یا 3 ماہ کی یا 2 ماہ کی ایشو ہوگی، بلکہ ان کو 1 سال کی ہی TRC ایشو کروا کر وہ دیتے ہیں یونیورسٹی. اور دوسرا کوشچن یہ ہوتا ہے لوگوں کا کہ جو سوچتے ہیں کہ یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینے کے بعد ہماری کیا TRC کمپلیٹ ہو جاتی ہے یا کہ اس میں کوئی ریجیکشن کے چانسز ہوتے ہیں. تو اسٹوڈنٹ کے لیے کسی قسم کا کوئی ریجیکشن کا چانسز نہیں ہوتا. اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ وہ TRC آپ کو یونیورسٹی کے بیہاف پہ ملتی ہے، آپ کے پرسنل بیہاف پہ وہ TRC آپ کو نہیں ایشو ہوتی. وہ TRC آپ کی یونیورسٹی آپ کو ایشو کروا کے دیتی ہے، اور اس میں امیگریشن یونیورسٹی ایک انسٹیٹیوٹ کو نو نہیں کہہ سکتی. اس میں 0% بھی چانسز نہیں ہیں. آپ اس سے بے فکر رہیں. یونیورسٹی والی TRC جو اسٹوڈنٹ TRC ہے آپ کی فیس پہ ہے، آپ نے پورے ڈاکومنٹس جو ہیں ویریفائی کروا کے جو ان کی ریکوائرمنٹ ہیں اس کے بیہاف پہ آپ نے سارے کمپلیٹ کیے ہیں تو آپ کی TRC ریجیکٹ نہیں ہوگی. تو یہ خیال دل سے نکال دیں کہ اسٹوڈنٹ کی TRC بھی ریجیکٹ ہوتی ہے. ہاں اگر کسی کا پاسپورٹ کی ویلیڈیشن کم ہے، 1 سال کی نہیں ہے، 6 منتھ کی ہے، تو وہ ایک جینین ایشو ہے، اس کو 3 ماہ کی 6 ماہ کی TRC ایشو ہوگی. اور جب وہ ایکسٹینڈ کروا لے گا اپنا پاسپورٹ تو باقی کے بھی اس کو ایشو کروا کے یونیورسٹی دے دیتی ہے، اور اس میں ریجیکشن کا کوئی چانس نہیں ہے. اور 100% یہ ملتی ہے TRC، کیونکہ اگر یونیورسٹی کو امیگریشن نو بولتی ہے تو اس کا مطلب ہے گورنمنٹ اپنے انسٹیٹیوٹ کے خلاف جا رہے ہیں. تو یہ ہو نہیں سکتا، ایسا ہوا ہی نہیں ہے، نہ کبھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے دوستو، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نئے انفارمیٹیو ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.